1971 में मुल्तान में पैदा होने वाली खुश शक्ल गुलकारा राहत बानो अल-मारूफ राहत मुल्तानीकर उर्दू, पंजाबी और सराइकी ज़बानों में गीत, काफ़ी और गज़ल यकसा महारत से गाती हैं। वो क्लासिकल, नीम क्लासिकल, काफ़ी और सराइकी गीत यकसा महारत से गाने वाली गुलकारा मैडम सुरैया मुल्तानीकर की साहबजादी हैं। यूं गाना उनके खून में रचा बसा है। राहत बानो मुल्तान में मौसीकी की रिवायत से वाबस्ता उन चंद फ़नकारों में से एक हैं जो आला तालीम के ज़ेवर से भी आरास्ता हैं और फ़न मौसीकी में अपना नुमायां मकाम रखती हैं। राहत बानो मुल्तानीकर उन बाहिम्मत फ़नकारों में से एक हैं जो अपना नाम और मकाम अपने हवाले से पैदा करना चाहते हैं। राहत बानो ने अपनी वालदा के साथ साथ अपनी कोशिशों से मौसीकी के असरार व रमूज़ सीखे हैं। 1996 में उन्होंने रेडियो पाकिस्तान मुल्तान से गाने का आगाज़ किया और तब से अब तक उनके बहुत सारे गीत इदारे की लाइब्रेरी का हिस्सा बने हैं। उन्हें पीटीवी मुल्तान के जनरल मैनेजर तैनाती का भी एजाज़ हासिल रहा। वो अंग्रेज़ी अदब के उस्ताद तो हैं ही हैं, मगर अपनी सुरीली आवाज़ और मिठास भरे गीतों से इस फ़न की खिदमत कर रही हैं। राहत मुल्तानीकर के फ़न के एतराफ़ में हुकूमत पाकिस्तान ने 2008 में उन्हें तमगा इम्तियाज़ से भी नवाजा। उन्होंने मुख्तलिफ टीवी शोज़ की मेज़बानी का एजाज़ भी हासिल किया है और वो जनूबी पंजाब की एक नुमाइंदा आवाज़ हैं। राहत बानो मुल्तानीकर की फ़नी खदमात के हवाले से मारूफ ब्रॉडकास्टर रियाज मिल्सी का कहना है, राहत बानो साहबा के हवाले से मैं ये भी कहना चाहूँगा कि वो होता है ना जी, पिदरम सुल्तान बूद वाली बात, हरगिज़ नहीं। उन्होंने एक बहुत बड़ी मुगनिया की गोद में परवरिश पाई, उसी माहौल में रहीं, लेकिन उन्होंने इक्तसाब फ़न तो उनसे किया, मगर अपना अंदाज़ जो है उन्होंने अपना ही रखा। वो इंग्लिश लिटरेचर की प्रोफेसर भी हैं। हमारी अपनी राहत ये म्यूज़िक के नए सुर, नए अंदाज़ ये इन्वेंट करती हैं। यूट्यूब पे एक दिन मैंने चैनल उनका अपना है, उसमें मैं एक ब्रांड न्यू सॉन्ग मैं उनका सुन रहा था, तो उन्होंने मुख्तलिफ जदीद साज़ों के साथ हमारी फोक म्यूज़िक, मॉडर्नाइजेशन साज़ों की और अंदाज़ को अख्तियार करके एक खूबसूरत गीत जो है वो उन्होंने कंपोज़ किया था। और बाद में मुझे पता चला कि उन्होंने कंपोजिशन भी खुद की है। तो इस लिहाज से हालांकि इतनी उम्र नहीं है, मगर पुख्तगी है उनमें। आम तौर पे भी जब गुफ्तगू करती हैं तो लगता यही है कि मैच्योरिटी वाली कोई शख्सियत है जो बात कर रही हैं। तो वो जिस अंदाज से गा रही हैं, उनका म्यूज़िक रोज़ बरोज़ फ्लोरिश कर रहा है और उनकी अपनी शख्सियत भी रोज़ बरोज़ जो है लोगों को, चाहने वालों को, सुनने वालों को मुतासिर कर रही है। साबिक स्टेशन डायरेक्टर रेडियो पाकिस्तान मुल्तान आसिफ खान खतरान कह रहे हैं, राहत बानो मुल्तानीकर, इसके बारे में बात करते हुए मुझे बहुत सारे इनकी शख्सियत के पहलू मेरे सामने आ रहे हैं। सबसे बड़ा और सबसे अहम जो पहलू है वो है इनका गुलकारा होना। मादाम सुरैया मुल्तानीकर के तमाम बच्चों में से माशाल्लाह सारे तालीम याफ्ता हैं और बहुत अच्छी जगहों पे हैं, लेकिन माँ के विरसे से जो गुलकारी का सिलसिला है वो सिर्फ राहत बानो ने अपनाया, और न सिर्फ अपनाया है बल्कि बहुत खूब अपनाया है। उस विरसे को लेके बहुत शानदार तरीके से चली हैं और माशाल्लाह इन्होंने रेडियो, टेलीविज़न, स्टेज इसमें नाम कमाया और सदाकती अवार्ड की भी हकदार ठहरी हैं। एक अजीब कशिश है राहत की आवाज़ में, आपको एक एहसास होता है सुर का और अपना एक खूबसूरती का कि आपको सुनने पे आप मजबूर हो जाते हैं। वो अच्छा, इसमें उन्होंने सिर्फ गीत, लोकगीत काफ़ी नहीं गाई, गज़लें भी गाई और असाज़ा की गज़लें इन्होंने गाई और बहुत कमाल गाई। मेरी धरती मेरा घर है,
میرے گھر پہ ہر دم میرے مالک صدا اونچا رہے میرا یہ پرچم. اسٹیشن ڈائریکٹر ریڈیو پاکستان ملتان ڈاکٹر خالد اقبال، جو ماضی میں ریڈیو پاکستان ملتان کے موسیقی پروڈیوسر بھی رہے ہیں، راحت ملتانی کر کو کچھ ان الفاظ میں خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. محترمہ راحت ملتانی کر صاحبہ ہمارے ملتان کی بلکہ ہمارے سرائیکی وسیب کی نامور سنگر میڈم ثریا ملتانی کر صاحبہ کی صاحبزادی ہیں. انہی کی گود میں پلی ہیں اور انہی سے انہوں نے موسیقی کا کسب فیض حاصل کیا ہے. محترمہ راحت ملتانی کر صاحبہ نے اپنے آپ کو منوایا ہے خاص طور پہ موسیقی کے شعبے میں. انہوں نے گیت، غزل، سرائیکی لوک گیت یکساں مہارت کے ساتھ گائے ہیں. پیلو پکیاں وے پکیاں نی وے آچونو رلیا. راحت بانو کا اپنی فنی خدمات کے حوالے سے کہنا ہے، میوزک کا جو فنی کیریئر ہے اپنا کس طرح سٹارٹ کیا، کب میں نے گانا شروع کیا. یہ 1991 میں میں نے سب سے پہلے نیلام گھر میں گایا. طارق عزیز صاحب نے امی کو انوائٹ کیا اور میں نے بھی وہاں پیلو پکی امی کے ساتھ گایا ان کی فرمائش پہ. پھر 95 میں میں نے اسپیشلی پیلو پکیاں کو پاکستان ٹیلی ویژن لاہور سینٹر نے ریمکس کیا، جس میں اردو کا پورشن مسرور انور صاحب نے میرے لیے لکھا اور امی نے سرائیکی کا پیلو پکیاں گایا اور مجاہد صاحب نے اس کی بہت ہی خوبصورت اس کی ارینجمنٹ کی. تو یہ میرا فنی کیریئر کا سٹارٹ تھا، کیونکہ اس کے بعد پھر میں نے باقاعدہ گانے کی تربیت شروع کر دی. جابس وغیرہ بھی، پڑھائی بھی میری ساتھ ساتھ چلتی رہی. ریڈیو اسٹیشن ملتان پہ میں نے 96 یا 97 میں آڈیشن دیا. تب ملک عزیز الرحمان صاحب تھے، آئی تھورلی ریممبر، اور انہوں نے بہت ہماری منتھلی وہاں پہ ہوتی تھی بکنگس. ہر منتھ آپ کو 1-2 گانے ہوتے تھے. تو میں نے وہاں پہ جو ہے وہ میوزک سٹارٹ کیا. ظاہر ہے اس کے لیے پھر سیکھنا بھی آپ کو پڑتا ہے اور آپ اچھا گائیں. گیت وغیرہ لائٹ میوزک کا وہاں سے میرا سٹارٹ ہوا. سولو پرفارمنس میری 2004 آنورڈس شروع ہوئی. اس میں آئی ایم لکی انف کہ الحمد للہ العالمین مجھے بڑی اپریسیشن ملی. میں نے لاہور میں، کراچی میں، اسلام آباد، پورے ملک میں پرائیویٹ شوز بھی کیے، گورنمنٹ لیول کے بھی کیے. ماشاء اللہ پریزیڈنسی میں اگر ملتان کی نمائندگی ہوتی تو الحمدللہ مجھے وہاں موقع ملا کئی بار گانے کا. اسی طرح پرائم منسٹر کے پروگرام، سیکریٹریٹ کے پروگرامز اور پاکستان آرمی کے ڈفرینٹ پروگرامز میں مجھے الحمدللہ پرفارمنس کا بہت ہی اچھا موقع ملا اور میں نے اس میں اپنے شہر کی، اپنے ملتان کی، اپنی سرائیکی بیلٹ کی نمائندگی کی. راتا چاننیاں لگ گئیاں، چاننیاں لگ گئیاں، چناوی راتا چاننیاں لگ گئیاں. راوی محجوبی عابد، معاون فائقہ حسن، تحریر اور پیشکش غلام عباس، ڈپٹی کنٹرولر نیوز، ریڈیو پاکستان ملتان.